सबसे पहले आपको बताएं, बच्चों की मस्तियां खत्म। हुकूमत का पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के तमाम अजला में स्कूल 16 सितंबर से खोलने का ऐलान। असद उमर कहते हैं, तमाम अजला में 16 सितंबर से तालीमी इदारे 50% हाजिरी के साथ खोल दिए जाएंगे, जबकि हुकूमत का 24 में से 18 अजला में पाबंदियां खत्म करने का ऐलान। फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोदा, गुजरात और बन्नू में पाबंदियां बरकरार रहेंगी। 50% मुसाफिरों के साथ इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट चलाने की इजाज़त होगी। तफरीही पार्क्स भी खुले रहेंगे। इंडोर डाइनिंग बंद होगी। आउटडोर डाइनिंग का टाइम रात 12 बजे तक कर दिया गया है। पहले आपको मैं बता दूं कि ये कौन से अजला हैं जहां पर इंतहा दर्जे की बंदिशें या ज्यादा दर्जे की जो बंदिशें हैं वो कायम रहेंगी। इसमें से 5 पंजाब में हैं, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोदा और गुजरात, और एक जिला जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का है, बन्नू। इन 6 अजला के अंदर एक हफ्ते के लिए मजीद यानी 22 तारीख तक ज्यादा ऊंची सतह की बंदिशें हैं वो कायम रहेंगी। लेकिन वो भी जो बंदिशें थी उसमें 3-4 हम तब्दीलियां करने जा रहे हैं। एक तो ये कि बैनुल अजला जो ट्रांसपोर्ट थी, जो शहरों के दरमियान इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट थी, उसको मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया था इन अजला से। अब उसमें उसकी इजाजत दी जा रही है 50% तक मुसाफिर बस में बैठा के, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बैठा के ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट खोल दी जाएगी। स्कूल जो हैं इन अजला के अंदर जो तालीमी इदारे हैं, उन तालीमी इदारों को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया था ये 12 दिन के लिए। वो 16 तारीख से दोबारा अब जिस तरीके से बाकी मुल्क के अंदर हो रहा है कि वो स्टैगर्ड यानी 50% अटेंडेंस के ऊपर जो है वो स्कूल्स और तालीमी इदारे दोबारा खोल दिए जाएंगे। इनकी क्लासेस जो है वो जुमेरात से शुरू हो जाएंगी। हमारे आउटडोर डाइनिंग जो है, जो रेस्टोरेंट्स हैं, उसमें इनके लिए टाइम जो है वो बदलकर 10 बजे तक कर दिया गया था, उसको 12 बजे तक ले जाया जा रहा है। लेकिन इंडोर डाइनिंग जो है वो फिर भी बंद रहेगी इन 6 अजला के अंदर। तफरीही मुकामात जो है, तफरीही पार्क्स जो हैं और जिम जो है वो मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेटेड लोगों के लिए खोल दिए। अम्यूजमेंट पार्क जो है उसमें 50% की जो कैपेसिटी है उसके ऊपर उनको खोला जाएगा। निजी स्कूल की एडमिनिस्ट्रेटर आयशा काशान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन बजाज खान न्याजी भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले आयशा काशान साहिबा, आप बताइएगा, 16 सितंबर से 50% हाजिरी के साथ स्कूल खोलने का फैसला किया है हुकूमत ने, क्या कहेंगी इस फैसले पर? मैं तो कहूँगी बिकॉज बहुत ज्यादा हर्ज हो रहा है बच्चों की पढ़ाई का। ऑनलाइन पे पढ़ा तो रहे हैं लेकिन उसके वो रिजल्ट हमें नहीं मिल रहे हैं जो हम चाह रहे होते हैं। जो बच्चे हाजिर होके अटेंड जब कर रहे होते हैं स्कूल तो उस वक्त वो ले सकते हैं। अच्छा फैसला है। और जहाँ तक SOPs का सवाल है, मुझे काफी श्योरिटी है बिकॉज हम लोग डेली स्कूल रूटीन में बच्चों के साथ होते हैं, तो 100% SOPs अगर कहीं फॉलो हो रही होती है तो वो स्कूल में ही हो रही होती है। तो दिस इज गोइंग टू बी अ गुड डिसीजन। आई होप, क्योंकि SNC भी एक हमारा वो भी एक प्रोजेक्ट चल रहा है, उसको कोप करने के लिए भी हमें बहुत जरूरी है कि स्कूल बिल्कुल फंक्शनल हो। और तो इस तरह से मैं तो इस डिसीजन को बहुत अच्छे से देखती हूँ और मेरा ख्याल है कि ये बहुत हेल्पफुल रहेगा इंशाल्लाह। ठीक है आयशा साहिबा, साथ ही रहिएगा। बजाज न्याजी साहब की तरफ जाऊंगा। बजाज साहब, आप बताइएगा, हुकूमत ने 50% मुसाफिरों के साथ ट्रांसपोर्ट की इजाज़त दी है, क्या कहेंगे हुकूमती फैसले पर? चला रहे थे 50% पूरी सवारियों के साथ, लेकिन वो लॉकडाउन से सिर्फ पहले भी इसलिए चला रहे थे कि हमारे जो वर्कर हैं वो काम कर सकें, उनकी डेली बेसिस वाले वर्कर हैं हमारे पास, तो सिर्फ उनके लिए हम चला रहे थे। सर अभी तो ये नोटिफिकेशन आएगा तो उसके ऊपर ही है ना कि फैसले में इन्होंने लिखा क्या है जी। अभी तो वो कह रहे हैं कि जिला टू जिला 50% चला सकते हैं। पहले भी इसी तरह ही इन्होंने हमें कहा था 50%, लेकिन है तो वो ज्यादा असूली तौर पर तो रेलवे अगर 70% चल रही है तो हमें भी 70% चलाना चाहिए। अगर PI 100% चल रही है तो हमें भी 100% चलाना चाहिए। आप देखिए ना, एक मुसाफिर घर से निकलती है फैमिली के 8 लोग होते हैं या 4 होते हैं, वो घर से इकट्ठे आते हैं, यहाँ पर ये कहते हैं जी एक सवारी सीट छोड़कर एक सीट पर बैठे। उधर हमें वो सवारी प्रॉब्लम करती है, वो हम प्रॉब्लम में काफी प्रॉब्लम हो जाती है इस चीज के लिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आयशा काशान साहिबा और बजाज न्याजी साहब आपका। कैंटोनमेंट बोर्ड ने कैंटोनमेंट की हदूद में प्राइवेट स्कूल्स को बंद करने के लिए 31 सितंबर की डेडलाइन दे दी है। लाहौर समेत पाकिस्तान भर से कैंटोनमेंट बोर्ड में कायम प्राइवेट स्कूल्स की बिल्डिंग्स खाली करा ली जाएंगी। लाहौर में 1500 स्कूल्स बंद होंगे। इसी पर बात करेंगे, हमारे नुमाइंदे अकमल सोमरू हमारे साथ मौजूद हैं। अकमल, बताइएगा, ये जो स्कूल्स बंद होंगे तो जो स्टूडेंट्स यहाँ पर पढ़ते हैं उनका क्या होगा?
جی، اس حوالے سے ایک تو یہ ہے کہ یہ 30 ستمبر کی ڈیڈ لائن ہے اور اسکولوں کے مالکان کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ 30 ستمبر تک اپنی بلڈنگز جو ہیں وہ خالی کر دیں گے۔ مجموعی طور پر لاہور کے کنٹونمنٹ بورڈ میں 1500 اسکول ہیں، جبکہ پاکستان بھر میں 30,000 سے زائد پرائیویٹ اسکولز ہیں جو 42 کنٹونمنٹ بورڈز میں قائم ہیں۔ یہاں پر 40 لاکھ سے زائد طلبہ و طالبات زیر تعلیم ہیں اور 3 لاکھ اساتذہ یہاں تعینات ہیں۔ جب یہ اسکولوں کی بندش ہوگی تو ان طلبہ سے متعلق حکومت نے کوئی منصوبہ بندی نہیں کی۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر پرائیویٹ اسکولوں کو کنٹونمنٹ بورڈز میں بند کرایا جا رہا ہے، لیکن حکومت کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بھی حکمت عملی اور منصوبہ بندی نہیں کی گئی، جس پر پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن کی جانب سے سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا ہے اور حکومت سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ کنٹونمنٹ بورڈز میں اسکولوں کی بندش پر حکومت مداخلت کرے اور اس طرح یہ جو 15,000 پرائیویٹ اسکولز بند ہوں گے، ان کی بندش سے آؤٹ آف اسکول بچوں کی تعداد جو ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ اسی طرح اسکول مالکان بھی پریشان ہیں کہ وہ اب متبادل طور پر کس جگہ اپنے اسکول کو شفٹ کریں گے۔ اس حوالے سے حکومت کی جانب سے، ضلع انتظامیہ کی جانب سے کسی قسم کی کوئی معاونت نہیں کی جا رہی، جبکہ ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسکول کی منتقلی سے بچے نہ صرف اسکول جانے سے محروم ہوں گے بلکہ ان کے تعلیمی اخراجات میں اضافہ ہوگا، ٹرانسپورٹیشن کاسٹ بڑھے گی اور ایک جگہ سے اسکول جانے کے لیے اپنے گھر سے ان کو اضافی اخراجات جو ہے وہ برداشت کرنا پڑیں گے۔ یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ان اسکولوں کی بندش کے حوالے سے حکومت جو ہے وہ کوئی ٹھوس لائحہ عمل تیار کرے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اکمل آپ کا۔ ترجمان طالبان سہیل شاہین کا کہنا ہے کہ افغانستان اور ترکی کے درمیان تعلقات تاریخی اہمیت کے حامل ہیں۔ ملا حسن اخند کی نئی حکومت ترکی کے ساتھ تعاون بڑھانا چاہتی ہے۔ ترکی کے ساتھ تعلیم، تعمیرات اور معیشت میں تعاون کے خواہاں ہیں۔ ترک میڈیا کو انٹرویو میں سہیل شاہین نے کہا کہ طالبان ترکی کو مسلمان بھائی کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ہر ملک اپنی خارجہ پالیسی قومی مفادات کو مد نظر رکھ کر بناتا ہے۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں پارلیمانی تاریخ میں پریس گیلری کو بند کرنا بھونڈی حرکت ہے۔ یہی وہ قدغنے ہیں جس سے حکومت صحافت کا گلا گھونٹنا چاہتی ہے۔ میرے پارلیمانی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ بھونڈی حرکت کی ہے کہ انہوں نے صحافیوں کے لیے پارلیمانی گیلری کو تالا لگایا ہے اور یہی وہ قدغنے ہیں کہ جس کے ذریعے سے وہ صحافت کا اور میڈیا کا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں۔ ہم اظہار رائے کے حق میں ہیں، باوقار صحافت کے ہم حق میں ہیں اور شائستہ صحافت، دیانت و امانت پر مبنی صحافت، کسی کی کردار کشی اس میں نہ ہو اور لوگوں کو صحیح صورتحال سے آگاہ کرنے والا جو عمل ہے مثبت رویوں کے ساتھ ہم نے ہمیشہ اس کی حمایت کی ہے۔ کل بھی وہاں پر جو مظاہرہ ہوا تھا آپ کا تو اس میں شریک ہوا تھا، میں نے یکجہتی کا اظہار کیا ہے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہوگا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے مڈل ایسٹ سے تعلق رکھنے والی سیاسی شخصیت نے ملاقات کی۔ مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان۔ پرویز الہی کا کہنا ہے کہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان مسلم لیگ باہمی مشاورت سے بلدیاتی نظام میں بہتری کے لیے سفارشات پر غور کر رہے ہیں۔ عمر اسلم سے مزید جانتے ہیں۔ عمر اسلم، بتائیے گا اس ملاقات کا احوال۔ جی، آج اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے مڈل ایسٹ سے تعلق رکھنے والی سیاسی شخصیات سے ملاقات کی۔ پاکستان مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا، جبکہ اس موقع پر چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ نئے بلدیاتی نظام میں عوام کو بہترین سہولیات حاصل ہوں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان مسلم لیگ کاف باہمی مشاورت سے بلدیاتی نظام میں بہتری کے لیے سفارشات پر غور کر رہی ہے۔ پرویز الہی کا کہنا تھا کہ دن رات عوام کی خدمت کر رہے ہیں، جبکہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کر رہے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ تارکین وطن پاکستان سمیت دوست ممالک کی ترقی میں اہم رول ادا کر رہے ہیں، جبکہ جو لوگ پالیسی میں شامل ہوئے انہیں خوش آمدید کہا۔ پاکستان مسلم لیگ کاف میں شیر علی، میاں عمران آصف، راجہ جہانگیر امان، رائے گلشیر، محمد کامران اور میاں محمد ندیم نے شمولیت اختیار کی، جبکہ اس ملاقات کے موقع پر جنرل سیکرٹری مسلم لیگ کاف سینیٹر کامل علی آغا اور مرکزی سیکرٹری اطلاعات مہرین ملک آدم۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمر اسلم آپ کا۔ اور بڑھتے ڈالر نے ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا ہے۔ شوگر، بلڈ پریشر اور دل کے امراض کی ادویات میں 17% تک اضافہ ہو گیا ہے۔ ڈرگ ڈیلرز نے درآمدی ادویات پر انحصار ختم کر کے مقامی پروڈکشن بڑھانے پر زور دیا ہے۔ لاہور سے جنید ریاض کی رپورٹ۔
डॉलर की उड़ान ने अद्वियात की कीमतों को भी पर लगा दिए। शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज की अद्वियात 17% तक महंगी हो गई हैं। शुगर के मरीजों के लिए इस्तेमाल होने वाली इंसुलेटिन नामी इंसुलिन की कीमत 50 रुपए इजाफे से 806 रुपए हो गई है। मिक्सड नामी इंसुलिन 67 रुपए बढ़कर 763 रुपए हो गई। एडवांटिक 28 गोलियों की कीमत में 65 रुपए इजाफा हो गया, जिसके बाद इसकी कीमत 820 रुपए तक पहुँच गई है। कुछ लाइफ सेविंग ड्रग्स है, कुछ इंसुलिन है जिनके रेट उन्होंने काफ़ी हद तक बढ़ा दिए हुए हैं, बल्कि कुछ तो ऐसे के जिनके जो है ना डबल प्राइसेस हो चुके हैं। पैरास्टामोल मटेरियल को हम देख रहे हैं, जो हम लोग पिछले साल अप्रॉक्सीमेटली 450 रुपए तक का 1000 का डब्बा होता था, वो आज इस वक्त 1400 रुपए का 1000 गोली का डब्बा हो गया है। अद्वियात के होलसेल डीलर्स के मुताबिक मौजूदा दौरे हुकूमत में अद्वियात 200% तक महंगी हो चुकी हैं। हर चीज़ ये गवर्नमेंट आने के बाद ये सारी भी जितनी भी इंक्रीज आई है ना, ये 3 साल के अंदर आई है। अगर आप 3 साल पहले का कंपैरिजन कर लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा रेट कहाँ थे और अब कहाँ है। डॉलर जब जब बढ़ेगा, दरामदी अद्वियात भी महंगी होंगी। डीलर्स ने अद्वियात की कीमतें कंट्रोल करने के लिए मुकामी सतह पर प्रोडक्शन बढ़ाने पर जोर दिया है।